बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हमने गुज़िश्ता नशिस्त में इक़ामत दीन के मफ़हूम पर कुछ बात की थी। आज की इस नशिस्त में हम इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि कुरान और सुन्नत में इक़ामत दीन के नस्बुलैन होने के क्या दलाइल हैं, क्यों जमात इस्लामी ने इस नस्बुलैन को इख्तियार किया है और इसके क्या दलाइल हमें कुरान और सुन्नत में मिलते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह ताला ने एक मकसदी उम्मत बनाकर पैदा किया है। ये कोई बेमकसद ज़िंदगी गुजारने वाली कौम नहीं है। अल्लाह ताला ने इसको एक वाज़ेह मकसद के साथ दुनिया में भेजा है, जिसके बारे में कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अलन्नास व यकून रसूलु अलैकुम शहीदा। एक और जगह कहा गया कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। इन दोनों आयतों में अल्लाह ताला ने जो बात इरशाद फरमाई है वो ये है कि उम्मत मुस्लिमा एक उम्मत वस्त है, एक इतदाल पर ज़िंदगी गुजारने वाली उम्मत है, जिसका काम यह है कि वो लोगों तक अल्लाह के दीन की गवाही देगी, शहादत देगी। दूसरी आयत में कहा गया कि तुम्हें निकाला गया है लोगों के लिए, तुम्हें बर्पा ही लोगों के लिए किया गया है ताकि तुम लोगों को नेकियों का हुक्म दोगे और बुराइयों से रोकोगे, और यही काम दरअसल उम्मत के लिए फ़र्ज करार दिया गया है। तो इसी तरह कुरान में एक और जगह अल्लाह ताला ने फरमाया कि शरा लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूह वल्लज़ी औहिना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अक़ीमुद्दीन वला ततफ़र्रक़ू फ़ीह, कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए वही दीन मुतय्यन किया है, उसी दीन को पसंद किया है जिसकी वसीयत उसने पहले नूह को की थी, उससे पहले इब्राहीम को, ईसा और मूसा को की थी कि अन अक़ीमुद्दीन वला ततफ़र्रक़ू फ़ीह, कि दीन को कायम करो और इसमें तफरीक़े में मत पड़ जाओ। तो शहादत हक़ या दीन हक़ की गवाही, अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर या इक़ामत दीन, ये तीनों जो इस्तिलाहात कुरान में इस्तेमाल की गई हैं, ये दरअसल एक ही मकसद के अलग अलग ताबीरात हैं, अलग अलग इस्तिलाहात हैं, लेकिन इन तीनों इस्तिलाहात का एक ही मफ़हूम है। कुरान में वाज़ेह तौर पर उम्मत मुस्लिमा के मकसद वजूद को बयान करते हुए इन तीनों चीज़ों को बयान किया गया है। फिर और दीगर आयात में भी अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून, कि वो अल्लाह ही है जिसने रसूल को दीन हक़ के साथ भेजा ताकि तमाम अदियान बातिला पर इसको गालिब कर दे, ताकि मुशरिकों को, चाहे मुशरिकों को कितना ही नागवार क्यों न गुजरे। तो इज़हार दीन, इक़ामत दीन, शहादत हक़ या अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर, ये वो इस्तिलाहात है जो दीन के दुनिया में कायम करने के लिए, दीन को दुनिया में नाफिज करने के लिए, दीन को दुनिया में फैलाने के लिए, दीन को दुनिया में जारी व सारी करने के लिए कुरान में मुख्तलिफ पैराए के अंदर बयान किया गया है। और ये इक़ामत दीन के इस इस्तिलाह को अख्तियार करने की ये वजह है कि इसके अंदर बहुत इन तमाम इस्तिलाहात के मुकाबले में ज़्यादा जामियत है, ज़्यादा गहराई है, ज़्यादा गहराई है। इसमें वो तमाम पहलू शामिल हो जाते हैं जो इन अलग अलग इस्तिलाहात और अलग अलग ताबीरात के तहत बयान की गई हैं। तो अब ये सवाल बिलुमुम उठाया जाता है कि क्या ये सारी उम्मत पर फ़र्ज़ है या अल्लाह ताला ने इसको सिर्फ एक इनाम के तौर पर बयान किया है। क्या इसके लिए कोशिश करना, इसके लिए जिद्दोजहद करना उम्मत मुस्लिमा पर फ़र्ज़ ऐन है, या फिर ये इक़ामत दीन का ये जो नस्बुलैन है या इक़ामत दीन की जो मंजिल है वो क्या लोगों को इनाम के तौर पर मिल जाएगी। तो ये सवाल बिलुमुम उठाया जाता है कि ये फ़र्ज़ ऐन नहीं, फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा अंजाम है जो अल्लाह ताला लोगों को इनाम की शक्ल में देता है। तो ये जो ख्याल पेश किया जाता है कि इक़ामत दीन फ़र्ज़ नहीं है, ये दरअसल चंद दर चंद गलत फहमियों का नतीजा है। अगर आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी का मुताला करें, आपकी बेअसत के पहले दिन से लेकर आपकी वफ़ात तक की पूरी ज़िंदगी को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के अंदर और हरदम इस दीन को कायम करने की मुसलसल जिद्दोजहद की। अगर ये सिर्फ इनाम के तौर पर मिलना होता, अगर ये सिर्फ वो नतीजा होता जो इंसानों के नेक काम करने के नतीजे में इंसान को मिलने वाला होता, तो अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की तपती हुई रेगिस्तान के अंदर दिन रात दावत का काम करने से लेकर उहद और बदर के मैदानों के अंदर जंग करने तक, आप वो सब काम करने की कोई चंदा ज़रूरत नहीं होती थी। आपने ये सब इसलिए किया
کہ اس دین کو قائم کیا جائے. آپ نے یہ قربانی اس لیے دی, آپ نے یہ منصوبہ بندی کی, آپ نے باقاعدہ پلاننگ کی کہ دین کو قائم کیا جائے. آپ نے ہر مرحلے پر حکمت عملی اختیار کی اور اس طرح سے آپ نے یہ پورا کام کیا کہ گویا 23 سال کے عرصے کے اندر یہ دین پوری طرح قائم ہو گیا. تو یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اور آپ نے یہ ذمہ داری اپنے آنے والی امت کو دے کر یہ ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو کوئی بھی یہاں موجود ہے وہ غائب تک اس دین کو پہنچا دے. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پوری سنت پر اتباع کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ ہم بھی وہی کام کریں جو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر کیا تھا. آپ نے اقامت دین کا کام کیا, آپ نے دعوت اسی لیے دی, آپ نے جنگیں اسی لیے کی, آپ نے وہ جدوجہد و قربانیاں اسی لیے دی کہ دین دنیا کے اندر قائم ہو جائے. تو امت کو بھی یہی کام کرنا ہوگا, امت کو بھی آپ کی اتباع کے اندر یہی کام, یہی فریضہ انجام دینا ہوگا. اگر ہم یہ نہیں کریں گے اور یہ سوچتے ہیں کہ بس یہ انعام کی صورت میں اقامت دین کی پوری منزل ہم کو مل جائے گی, تو یہ ہماری بہت بڑی غلط فہمی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی یہ سمجھتی ہے کہ امت کے تمام لوگوں کو اس فرض کے لیے, اس فریضے کے لیے اپنی تن من دھن سے لگنا چاہیے اور ساری امت کو اسے اپنا فریضہ سمجھنا چاہیے. تبھی کہیں جا کر ہم اس مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں اور اس منزل تک پہنچ سکتے ہیں. اقامت دین کا یہ کام اتنا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کی امتوں کو اس کام کے نہ کرنے کا جو انجام بتایا تھا وہ بھی ہمارے سامنے ہونا چاہیے. کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَىٰ شَيْءٍ حَتَّىٰ تُقِيمُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ, کہ بنی اسرائیل یا اہل کتاب کو مخاطب کر کے فرمایا گیا کہ اے اہل کتاب, تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, تم کچھ نہیں ہو. لستم علی شیء, تم اس وقت تک تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے جب تک کہ تم توریت اور انجیل کو قائم نہ کر دو. حتیٰ تقیم التوراۃ والانجیل, کہ یہاں تک کہ تم توریت اور انجیل کو اپنی زندگیوں میں قائم نہ کر دو. تو اس وقت تک تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے, تمہاری کوئی مقام نہیں ہے, تمہارا کوئی وقار نہیں ہے, تم کوئی چیز نہیں ہو. تمہاری اصل یہی ہے کہ تم ان چیزوں کو قائم کرو. پھر اللہ تعالیٰ نے انعام کا جو وعدہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے دنیاوی انعامات کا بھی جو وعدہ کیا ہے وہ بھی قرآن میں اہل کتاب کے ساتھ کیا گیا. وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِم مِّن رَّبِّهِمْ لَآكُلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ, کہ وہ لوگ جو اہل کتاب اگر توریت اور انجیل اور جو کچھ ان پر نازل ہوئی ہے اس کو اگر قائم کرتے تو ان کے اوپر آسمان سے رزق برستا اور زمین سے رزق ابلتا. تو گویا اقامت دین کا یہ کام نہ صرف ہمارے لیے اپنی اصل بنیادی شناخت کا معاملہ ہے, یہ ہماری اصل بنیادی شناخت اسی ہے کہ ہم اقامت دین کا کام کریں, بلکہ یہی ہماری دنیا میں بھی نعمتوں کے حصول کا ذریعہ بھی ہے. کہ اگر ہم اس دین کی اقامت کا کام کریں گے, اگر ہم اس دین کی اقامت کے لیے جدوجہد کریں گے, اگر ہم اس دین کی اقامت کے لیے کوشش کریں گے, اگر ہم دین کو قائم کرنے کے لیے, اسے جاری و ساری کرنے کے لیے, اسے نافذ کرنے کے لیے اپنی تن من دھن کی بازی لگائیں گے, تو اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں ہمیں آسمان سے رزق برسائے گا اور ہمارے قدموں کے نیچے زمین سے رزق ابلے گا. اور اگر نہیں کریں گے تو ہماری کوئی حیثیت باقی نہیں رہے گی. اگر ہم اس فریضے کو انجام دینے میں غفلت برتیں گے تو ہماری کوئی حیثیت نہ دنیا میں باقی رہے گی, نہ آخرت میں ہم اس کی جواب دہی سے بچ سکتے ہیں.